बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुरामंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, डरता है 60 लाख फॉलोअर वाला एक मजदूर सहाफ़ी से। बुज़दिल सहाफ़ी ट्विटर पर फयाज राजा को ब्लॉक करके भाग निकला। ये खादम आपके सामने बैठा हुआ है फयाज राजा, और वो खौफनाक ट्वीट क्या था जिससे हामिद मीर साहब डर गए। सनसनीखेज इंकशाफ है ये, और आपको हम बताने जा रहे हैं। मैंने दोस्तों जब चैनल 14 अगस्त 2020 को अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया, तो जहां मेरा मद्दा नज़र ये था कि आवाम को हकायक और हकीकी खबरें और सच्चे तज्जिए पेश किए जाएंगे, उसके साथ साथ क्योंकि इसके ऊपर मेरा ईमान की हद तक यकीन है कि पाकिस्तानी सियासत को नवाज शरीफ ने गुज़श्ता 40 बरसों में और पाकिस्तानी सहाफ़त को हामिद मीर ने गुज़श्ता 30 बरसों में जितना नुकसान पहुंचाया वो शायद किसी ने नहीं पहुंचाया। और उससे जो रिजल्ट निकले, जो नताइज निकले, जितना जमहूरियत को, सियासत को और सहाफत को नुकसान हुआ, उसके नताइज जो हैं वो हम आज तक भुगत रहे हैं। मैं ये हवा में बात नहीं कर रहा, मेरे पास कुछ दस्तावेजी सबूत भी हैं। ये कुछ किताबें हैं हामिद मीर साहब की, ये भी अपने साथ लेकर बैठा हूँ। ये सारी किताबें जो है वो मैं यहाँ पर मेरे साथ जो है वो मेरे पास मौजूद हैं। इनके इक्तसाबात भी मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। और मेरे पास, क्योंकि हामिद मीर साहब के गुज़श्ता ये कह लीजिए कि 90 की दहाई से लेकर 2005 तक, जब हामिद मीर साहब अभी इतने बड़े इनकलाबी नहीं हुए थे, इनकलाबी इन्वर्टेड कामाज में, उस वक्त से लेके आज तक के जो सारे कालम हैं वो भी जो है वो मेरे पास मौजूद हैं। ये मेरे सामने जो है वो रखे हुए हैं, जिसमें से कुछ कालम जो है वो हामिद मीर साहब को पता है कि मैंने खुद उनसे लिए थे जब मैं काम करता था जियो में, जब मैं वहां पर सहाफत किया करता था, रिपोर्टिंग। और मैंने उनसे ये क्या कर लिए थे, ये सारे कालम के ये कालम में जो है वो कंपैरेटिव एनालिसिस के लिए जो है वो ले रहा हूँ। और एक हमारे मुश्तरका किसी दोस्त को वो ये बात कह भी चुके हैं कि ये फयाज राजा ने कालम जो है वो उनसे खुद लिए हुए हैं। ये कालम इसके अलावा भी हैं मेरे पास, जो मैंने नेशनल लाइब्रेरी से इकट्ठे भी किए हुए हैं। और मैं ये बात जानता हूँ कि हामिद मीर ने नहायत सफाई के साथ अपने किन कालमों को अपनी किताबों से उड़ा दिया, ये जो किताबें हैं, और किन कालमों को जो है वो चुन चुन कर शाया किया। और इसमें से एक किताब में हामिद मीर साहब ने जो है वो मेरा भी जिक्र कर रखा है, जब उनके ख्याल में जो है वो मैं आज़ादी इजहार राय के लिए और जो है वो जमहूरियत की जदोजहद के लिए जो है वो उनके साथ खड़ा हुआ था। ये भी जो है वो इस किताब के अंदर इसका जिक्र है। ये किताब का नाम है हामिद मीर की कहानी, और ये मोहम्मद ज़ियाउल हक साहब ने तरतीब दी। आते हैं अपने मौजू की तरफ। उस मौजू में आपको मैं ये बताऊंगा कि आज हामिद मीर ने जो है वो 30 मार्च को मुझे जो है वो ब्लॉक कर दिया अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर। लेकिन ये सारी बात ये जाहिर करती है कि किस तरह एक शख्स जो कि एक सहाफ़ी अपने आप को कहता है, जो पाकिस्तानी अदलिया, पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तानी सियासतदानों, पाकिस्तानी उलमा कराम, आपको याद होगा एक दफ़ा मौलाना तारिक जमील साहब के साथ उन्होंने कितनी बदतमीज़ी की थी हामिद मीर साहब ने, और उसके साथ साथ पूरे पाकिस्तानी अवाम के ख़िलाफ़ जो है वो सवालात उठाता है। सबकी जो है वो सियासत के ऊपर, सबकी सहाफ़त के ऊपर, सबकी दयानत के ऊपर, सबकी अमानत के ऊपर, सबकी शरीयत के ऊपर जो है वो शक करता है। लेकिन खुद अपनी उसकी ये हालत है कि वो बर्दाश्त नहीं कर सका सच जो है वो ट्विटर के ऊपर, जब उनके सामने सच जो है वो रखे गए। ये सिलसिला मैंने 14 अगस्त से शुरू किया, और उस दौरान गुज़श्ता 6 माह के अंदर मुझे भी इस हवाले से इतलात मिलती नहीं कि हामिद मीर इस सारे सिलसिले से किस हद तक तंग है। इसमें अब किसी हद तक इतनी तेजी भी नहीं थी, क्योंकि मैं करंट इश्यूज के ऊपर बात करता था। लेकिन ट्विटर के ऊपर बहरहाल मैं हामिद मीर साहब की वो झूठी खबरें, वो झूठे तज्जिए जो है वो शेयर करता रहता था, उनको जवाब भी देता रहता था, कोट ट्वीट भी करता रहता था, और इसके साथ साथ कालम भी शेयर करता रहता था, जिनमें वो माजी में किस तरह से वो जर्नैलों की, फौजी जर्नैलों के कहने के ऊपर जो है वो सियासतदानों को गद्दार करार देते रहे। ये सारी चीजें मैं आपके सामने शेयर करता रहा कि 2005 तक किस तरह मुशर्रफ के इश्क में जो है वो मुब्तला थे हामिद मीर साहब। आखिरी जो ट्वीट जहां से कुछ मामला जो है वो बिगड़ा, जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जहां से हामिद मीर ने कुछ अपने करीबी लोगों से ये बात भी की, उन्होंने कहा कि अब जो है वो फयाज राजा को ब्लॉक करना पड़ेगा। परसों का एक ट्वीट है, हामिद मीर साहब ने लिखा कि गद्दार मजलूमों को गद्दार बनाकर खुद मुहब्बे वतन बन जाते हैं। इसके जवाब में मैंने ट्वीट किया कि जी बिल्कुल, तारीख इसकी गवाह है। हामिद मीर रोजनामा और साफ के सफात में अपने असल मालिकों यानी फौजी जर्नैलों के कहने पर बेगुनाहों को गद्दार, सियासी रहनुमाओं को गद्दार लिखते रहे और उनसे हुब्बुल वतनी के तमगे लेते रहे। और हाँ, मेरे पास मौजूद मौसूफ के जो कालम है ये सब इस चीज के गवाह हैं। और फिर मैंने कालम भी एक शेयर किया।
اس کے بعد پھر معاملہ مزید آگے بڑھا تو میں نے ایک اور ٹویٹ کیا. حامد میر صاحب نے بیسیکلی جو ہے وہ ایک ٹویٹ کیا ارسلان خالد صاحب کے حوالے سے. معاملہ یہ تھا کہ چین کے اندر چین اور ایران کے درمیان جو مذاکرات ہوئے اس میں ایک خبر آئی, ایران نے ایک بات کی انڈیا کے حوالے سے جس کو حامد میر نے چین کا کہہ کر پاکستان کے حوالے سے اس کو طنز کہا, اور ایک صاحب کے ٹویٹ کے اوپر اس کو کوٹ ٹویٹ سوالیہ نشان میں انہوں نے کہا کہ ایک ٹیلی فون کال سے بدل جانے والے ملک. اس کا بھی جب میں نے جواب دیا اور اس کے جواب میں میں نے یہ لکھا کہ معصوم بننے والے حامد میر صاحب آپ نے ہرگز سوال نہیں اٹھایا بلکہ آپ نے جھوٹ آگے پھیلایا. میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ آپ کو انگریزی سمجھنے کا مسئلہ ہے اور یہ خبر انگریزی میں تھی, آپ کو سمجھ نہیں آئی. آپ نے خود کو صحافی سمجھنے والے ایک شخص کا جھوٹا کوٹ جو ہے وہ ٹویٹ کر دیا, اور اس سے پہلے کئی مرتبہ ہو چکا ہے کہ حامد میر اپنے کئی ٹویٹ جو ہے وہ بعد میں انہیں ڈیلیٹ کرنے پڑ جاتے ہیں, جیسا کہ یہی ٹویٹ جس کا میں نے 28 مارچ کا ذکر کیا غدار قرار دینے والا لوگوں کو, یہ بعد میں انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا. اچھا, اس کے بعد حامد میر صاحب نے ایک ویڈیو شیئر کی, ایک طنزیہ ویڈیو جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ سیاستدان ایک دوسرے کے پہلے کیا بات کرتے تھے اور پھر عمران خان جو ہے ہنس رہے ہیں. میں نے اس کے اوپر کہا کہ یہ سیاستدان ہے, سیاست میں یہ پوری دنیا میں چلتا ہے, مسئلہ آپ کی صحافت کا ہے جو ملازمت سے شروع ہوئی. ہاں اس وقت مالکان فوجی تھے اس لیے کسی حد تک آپ کی خبر مصدقہ ہوتی تھی, آپ ان ذرائع سے خبر جو ہے وہ حاصل کیا کرتے تھے. اب تو اپنے سیاسی مالکان کی ملازمت کر کے آپ کی کریڈیبلٹی بھی نہیں رہی. افسوس حامد میر نامی شخص نے پاکستانی صحافت کو تباہ کیا. اس طرح سے ناظرین یہ معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھا اور پھر ذکر آتا ہے 29 مارچ کا, بلکہ آج کے دن کا. آج کے دن بھی جو ہے وہ کچھ جو ہے وہ ٹویٹ جو ہے وہ ان کی طرف سے سامنے آئے جس کے جواب میں نے یہ ٹویٹ کیا. وہی ریفرنس تھا, وہی ارسلان خالد صاحب کا ٹویٹ جس کے اوپر انہوں نے ارسلان خالد کو جھوٹا قرار دیا. میں نے یہ لکھا کہ ایران نے ایک بات بھارت کے تناظر میں کہی, ارسطو سیاست بیٹر پاکستان یعنی احسن اقبال اور سقراط صحافت یعنی حامد میر نے اس بات کو چین سے منسوب کر کے اسے پاکستان پر طنز قرار دے دیا. احسن اقبال اور حامد میر دونوں نواز شریف کو قائد انقلاب اور مریم نواز شریف کو رہبر جمہوریت مانتے ہیں. یہ رہا دونوں کا لیول. میں نے سوال اٹھایا کہ یہ ہے دونوں کا لیول. یہ وہ ٹویٹ تھا, اور اس کے ساتھ پھر میں نے ایک ویڈیو جو ہے وہ شیئر کی اس سے پہلے والی, جس میں نے آپ کو یہ بتایا کہ کس طرح حامد میر نے, جو کہ وہ سوالات اٹھاتے ہیں کہ یوٹیوبرز پیسے لیتے ہیں حکومت سے, سوال نہیں بلکہ الزام لگاتے ہیں, تو میں نے سوال اٹھایا کہ جنرل مشرف کی جب 6 سال تک حامد میر حمایت کرتے رہے, نواز شریف کے خلاف کالم لکھتے رہے, سیاستدانوں کے خلاف کالم لکھتے رہے, فوجی حکومت کی وہ حمایت کرتے رہے, تو 1999 میں جنرل مشرف سے انہوں نے کتنے پیسے لیے تھے. پھر اگلا سوال میں نے یہ اٹھایا کہ 2019 میں جب نواز شریف باہر چلے گئے لندن تو حامد میر نے ان کی پوری حمایت کی, اب بھی ان کی وہ پوری حمایت کرتے ہیں, انہیں وہ رہبر انقلاب مانتے ہیں. تو اب پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ اگر حمایت کر رہے ہیں نواز شریف کی, تو وہ نواز شریف نے 2019 میں حامد میر کو کتنے پیسوں میں خریدا. ناظرین یہ وہ ٹویٹ تھا جس کو دیکھ کر وہ بھاگ نکلے. اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر انہوں نے لکھ رکھا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ صحافت کی آزادی کے لیے گولیاں بھی کھائی ہوئی ہیں, وہ بڑے بہادر صحافی ہیں, وہ جو ہے وہ آزادی اظہار رائے کے چیمپئن ہیں. لیکن دیکھیے کہ کس طرح سے ایک ٹویٹ اور ایک ویڈیو شیئر کرنے کے اوپر جس کا ایک سوال ان سے کیا گیا, جس سوال کا ان کے پاس جو ہے وہ جواب نہیں ہے, اس جواب سے بھاگتے ہوئے انہوں نے اس سوال کو دبانے کی کوشش کی اور کس طرح سے ٹویٹر کا گلا گھونٹا اور مجھے اس کے اوپر انہوں نے بلاک کر دیا. لیکن وہ یہ ہرگز نہ سمجھیں کہ ان بلاک کرنے سے جو ہے وہ یہ معاملہ رک جائے گا. میں ہمیشہ آئینہ دکھاتا رہوں گا ان کو, اور اللہ پاک کے کرم سے سچائی کو بیان کرنے کے لیے 2 گولیاں تو بہت کم ہے, اس سے زیادہ بھی حالات کا اگر جو ہے وہ مجھے سامنا کرنا پڑا تو میں وہ سامنا انشاءاللہ تعالی ضرور کروں گا. لیکن میرا مطمع نظر صرف یہ ہے کہ پاکستانی عوام اور قوم کے سامنے جو ہے وہ یہ سچائی, یہ حقیقت, یہ سب کچھ جو ہے وہ عوام کے سامنے بیان کرتا رہوں گا, اور ان کو یہ شرم دلاتا رہوں گا کہ کس طرح سے وہ اپنے علاوہ جو ہے وہ پوری دنیا کو غلط سمجھتے ہیں, اور جب کوئی ان کی کریڈیبلٹی, ان کی جھوٹی خبر یا ان کے جھوٹے تجزیے کے اوپر سوال کرتا ہے تو اس کو وہ بلاک کر کے بھاگ جاتے ہیں. ناظرین ویڈیو کے اوپر آپ کا فیڈ بیک چاہیے, کمنٹس باکس میں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا, اور نئی اور مختلف ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.